कृष्ण के व्यक्तित्व पे आपने बहुत अच्छी अच्छी बातें हम सबको बताई. मैं आमंत्रण दे रही हूँ श्रीमती सुचरिता गुप्ता जी को और उनकी सभी शिष्याओं को. यद्यपि ये सभी नन्ही बालिकाएं क्लासिकल सिंगिंग ही आपसे सीखती हैं, लेकिन स्वामी ओमा जी का निर्देश था चंद गाने सुनने के लिए, तो ये सभी प्रस्तुत कर रही हैं. यह उपस्थित सभी गणमान्य श्रोताओं को मैं प्रणाम करती हूँ. हम कलाकारों की तरफ से मैं उषा जी को और पूरे मंगेशकर परिवार को प्रणाम करती हूँ. माधुर जी को प्रणाम करती हूँ. उमा जी के आभार व्यक्त करती हूँ. उनको भी प्रणाम करती हूँ कि उन्होंने मौका दिया. और पूजा जी को भी प्रणाम करती हूँ. और बहुत बहुत आपको बधाई की बनारस की तरफ से आपको बधाई देती हूँ कि आज आपको अवार्ड मिला. और आपको अवार्ड मिलने से हमें लगा कि हमें भी मिल गया. और मौसम के खराब होने से गला भी ठीक नहीं चल रही है, तो बनारस के एक दो चीज हम सुनाना चाहते हैं, दादरा सुनाना चाहते हैं. तो मैं शुरू करती हूँ और मौका मिलेगा तो ठुमरी भी सुनाऊंगी. और जहाँ जैसे उमा जी का आदेश है कि आपके गाने, उषा जी के गाने और लता दीदी के गाने, आप लोगों के नाम लेते समय हमें अच्छा नहीं लग रहा है, लेकिन आप लोग पूजनीय हैं. और मैं हमारे स्टूडेंट्स लोगों से और सब लोग मिलके गाएंगे. स्वागत करते बसंत सजनी फागुन आयो, स्वागत I'm
झोले रे सुद बिसरोले गैल सुख चैन डॉक्टर राजेश्वर आचार्य जी से, पंडित डॉक्टर राजेश्वर आचार्य जी। मात्र सरस्वती के इस श्लोक से आपका अभिवादन करता हूं। संगीत रत्नाकर का यह श्लोक है, उसके पूर्व आपके स्वर की सटीकता। सुर साधा साचा सुर साधा सुर साधा दूर हुई साचा
कहे आ आ आ राधा सचा सुर सदा ओंकार पंजर शुके विभावय गौरी सरगम बदनिरता वीणा संक्रांत कांत हस्ता शांता मृदुल स्वांता कुच भरता नमामि शिव इस कार्यक्रम का आयोजन स्वामी ओमा द अक जी द्वारा मिर्जा गालिब साहब की याद में 2011 से सफलतापूर्वक प्रतिवर्ष किया जा रहा है, जिसमें बहुत अच्छे देश स्तर के कलाकारों का सम्मान किया जाता है। इस क्रम में ही इस वर्ष के कार्यक्रम में उषा मंगेशकर जी, मधुर ब्रजभूषण जी और श्रीमती पूजा मधोक जी का इस वर्ष सम्मान किया जा रहा है। हक संस्था द्वारा चरागे-ए-दैर सम्मान एक ऐसी शख्सियत को दिया जा रहा है 21 तारीख को उषा मंगेशकर को, जो कि जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संगीत के गीत के क्षेत्र में भारत का नाम रोशन किया। और ये सम्मान देने के लिए उषा मंगेशकर खुद काशी में प्रथम बार आएंगी, मैं उनका स्वागत करता हूं और खासकर इसके अंडरटेकर उमा हक उनकी पूरी टीम को हृदय से साधुवाद दूंगा कि ऐसे अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कलाकार को काशी में बुलाकर सम्मान करना, एक चिरागे-ए-दैर सम्मान देना, ये काशी के लिए, बाबा विश्वनाथ की नगरी के लिए उनको ये आशीर्वाद दिलाना बाबा से, ये बहुत बड़ा सम्मान है। अक संस्था काबिले मुबारकबाद है इस बावकार पेशकश के लिए। मैं उषा मंगेशकर जी का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि उन्होंने इस चिराग-ए-दैर जैसे
بہترین ایوارڈ کو قبول فرما کر شہر بنارس کے لوگوں کی عزت افزائی کی. میں مدھوبالا ایلیگنٹ ایوارڈیز کو مدر حلیمہ فیملی کی طرف سے مدر حلیمہ سینٹرل اسکول کی جانب سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کہ ان لوگوں نے بنارس کو ایک نئی پہچان دلانے کی کوشش کی ہے. اس کے لیے ایک بار پھر میں ان کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. آپ کو مدھوبالا ایلیگنٹ ایوارڈ کے لیے چوز کیا گیا, اس کے لیے آپ کو بہت ساری بدھائیاں. کیونکہ میرے حساب سے میں ایز اے فرینڈ اس چیز کے لیے بولوں گی کہ آپ اس کو ڈیزرو کر رہی ہیں, کیونکہ آپ کا نیچر, آپ کا بیہیویئر بہت اچھا ہے. آپ ایز اے بزنس وومن, ایز اے سوشل ورکر کافی اچھا لوگوں سے انٹریکٹ کرتی ہیں, اور باقی جو آپ کی اوور آل پرسنالٹی ہے وہ دکھتا ہے لوگوں کو. ایز اے فرینڈ میں آپ سے کافی امپریس ہوں, اور آپ کو مدھوبالا ایلیگنٹ ایوارڈ کے لیے بہت ساری بدھائیاں دیتی ہوں. دیش کی اتنی بڑی ہستی آدرنی شری اوشا منگیشکر جی کو سمانت کرنا اصل میں ہمارا اپنا سمان ہے. میں تہ دل سے ان کا شکر گزار ہوں اور لمبی عمر کی بات میں. ہمارا چراغے دیر ایوارڈ 2016 جو کہ آدرنی اوشا منگیشکر جی کو دیا گیا ہے, میں ان کو بہت بہت بدھائی دینا چاہتا ہوں, اور ساتھ ہی ساتھ یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اس ایوارڈ کو گرہن کر کے اس ایوارڈ کا ہی نہیں اپیتو ہم سمست کاشی واسیوں کا مان بڑھایا ہے. ہمارا دوسرا ایوارڈ مدھوبالا ایلیگنٹ بیوٹی ایوارڈ جو کہ مدھر برجبھوشن جی کو اور پوجا مدھوک جی کو دیا جا رہا ہے, ان کا بھی تہ دل سے دھنیواد کرتا ہوں. ان دونوں نے ہی اپنے اپنے کاریوں سے اس سماج کو کہیں نہ کہیں پریرت کیا ہے.